टेक्निकल ख़राबी की वजह से मैं माजरत खा हूँ कि इस वीडियो को बीच में रोकना पड़ा था। तो फिर क्या हुआ कि हमारे बीएलओ एसोसिएशन का जो हमारा आज 1 साल गुजर गया, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह फ़ख्र के साथ कहना चाहता हूँ कि आज हम इस तकरीबन जम्मू कश्मीर के हर कॉर्नर तक पहुँचाने में कामयाब हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता हूँ। आज ईद का दिन है, तो मैंने कल सोचा था कि शायद ईद पीर को होगी, लेकिन अल्लाह का करना था कि ईद आज ही हो गई। मैं आपको दिल की अमीक गहराइयों से ईद मुबारक पेश करना चाहता हूँ, जैसा और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू भी आपको ईद मुबारक का पैगाम पहुँचा दिया। फिर भी यहाँ ये ज़रूरत महसूस हो रही है कि मैं आपको ईद मुबारक का पैगाम यहाँ लाइव फेसबुक से भी इंशाल्लाह पेश करूँ। तो क्या कहना चाह रहा था मैं कि ये जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एसोसिएशन इस वक्त जम्मू कश्मीर के हर कॉर्नर तक, हर तहसील तक, हर गांव तक पहुंच चुका है। और हमारी जो डिमांड्स थी, वो डिमांड्स क्या थी सभी को मालूम है, सभी बीएलओज जानते हैं कि क्या क्या डिमांड्स हमारी थी। लेकिन बीच में एक बर्निंग इशू, जो एडिशनल सैलरी तमाम एम्प्लॉइज़ को दे दी गई जिन्होंने इलेक्शन ड्यूटी परफॉर्म की, तो इसका जो इतलाक था वो बीएलओज को उससे छोड़ दिया गया नामालूम वजूहात की बिना पर, जबकि ग्रास रूट एक इलेक्शन कमीशन को मुतारिफ कराता है। गाँव में बीएलएज में जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट गाँव में होते हैं, उनमें जो आम जो मान ले के जो हमारे हिंदुस्तान का नारा है ग्रेटर पार्टिसिपेशन फॉर स्ट्रॉन्गर डेमोक्रेसी, ये जो वोटर की बुनियाद पे ग्रेटर पार्टिसिपेशन का जो स्लोगन हिंदुस्तान की हुकूमत और हिंदुस्तान के आईनी सबसे आला जो ऑटोनमस काउंसिल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, उसका स्लोगन है ग्रेटर पार्टिसिपेशन फॉर स्ट्रॉन्गर डेमोक्रेसी। तो उसका मुतारिफ कराने वाला सिर्फ एक बीएलओ है, जो उसको गांव में घर घर जाके डोर टू डोर सर्वे करके इसको मुतारिफ कराता है। इसी बीएलओ को जो साल भर, जो रात भर, जो दिन भर, चाहे कैसे भी हालात हों, उन हालात में अपने जान को जोखिम में डाल के इलेक्शन कमीशन के लिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए काम करता है। और बीएलओ अपने जान की परवाह किए बगैर हर किसी किस्म के हालात में जो निकलता है और इलेक्टोरल रोल की प्यूरिफिकेशन कराता है। इलेक्टोरल रोल में फार्म 6 की हैसियत से नए इंदराजात कराता है, और जो इसमें शिफ्ट हुए वोटर्स को वहाँ से निकालता है, और बहुत सारे वोटर्स को जो अब इनएलिजिबल रहते हैं इलेक्टोरल रोल में, उसमें से उनको निकाल के वोटर लिस्ट को प्यूरिफाई करता है, ताकि कोई बोगस वोट कास्ट होके किसी उम्मीदवार के किस्मत का फैसला ना बदल दे। ये सब कुछ बीएलओ करता है। इसी बीएलओ को जो रात भर दिन भर फैमिलीज के साथ छुट्टियां मनाने के बजाय कैंप डेज करता है, अपनी फैमिलीज के साथ किसी टूर पर, किसी पिकनिक पर या अपनी फैमिली के साथ वक्त बिताने के बजाय बीएलओ एक कैंप डे करता है, एक फ़ोटो शूट का प्रोग्राम बनाता है, एक बीएलए मीटिंग करता है, डोर टू डोर सर्वे करता है। पार्ट टाइम जॉब में इसको 4 बजे से जब वो अपनी दफ्तरी औकात
को रुखसत करके घर पहुंचता है तो उसका दूसरा जॉब यहाँ उससे अलार्म करता है कि आपको और कोई काम सौंपा गया है। तो उसके लिए रातों को यानी सुबह 10 बजे से जब हम ड्यूटी पर होते हैं शाम 4 बजे तक, तो शाम 4 बजे घर पहुंच के थके मांदे घर में बैठे ही अभी होते हैं कि अलार्म आ जाती है कि दूसरा कोई काम आप पर जो सौंप दिया गया है उसका आपने क्या किया है। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसी बीएलओ को जिसे हद से ज़्यादा काम लिया जाता है इस एडिशनल सैलरी से उसे महरूम किया गया, जो कि एक नाइंसाफ़ी है और नाइंसाफ़ी थी। इस नाइंसाफ़ी के खिलाफ हम उठ खड़े हुए हैं। इसी नाइंसाफ़ी ने हमें ये सबसे बड़ा मौका फराहम किया कि हम एक एसोसिएशन की बुनियाद डालें। वो कौन सा कॉर्नर है कि जिस कॉर्नर पर हमारी इस वक्त भी रिप्रेजेंटेशन मौजूद नहीं है। हर कॉर्नर पर हमारी रिप्रेजेंटेशन ऐसे मौजूद है कि चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर शैलेंद्र कुमार जी ने भी इसमें यह कोशिश की थी कि डीसीज को उन्होंने एक लेटर निकाली थी कि ये बीएलओज की जो डिमांड है, ये बीएलओज जो कुछ मांग रहे हैं उनके रिगार्डिंग डीसी से रिपोर्ट तलब की थी। लेकिन फिर क्या हुआ, नामुसाइद हालात की वजह से आपको मालूम ही है कि ना नहीं हो पाया उस वक्त मुमकिन। लेकिन अब हम फिर मुनज़्ज़म तरीके से अपनी उस रिप्रेजेंटेशन को आगे बढ़ाने के लिए हर एक कॉर्नर पर हम जाएंगे और हम पहुंच भी चुके हैं। मैं गुजारिश करना चाहता हूं अपने बीएलओ हजरात से कि वो दिल आजुर्दा ना हों, उनको जो मुराद मिलने थे वो मिल जाएंगे, ज़रूर मिल जाएंगे। मैं ये आप सब लोगों से वी शुड डिमांड फॉर अर्नड लीव। सुभाष शर्मा जी लिखते हैं अर्नड लीव के लिए, जो कि सुनील अरोरा साहब के सामने भी है। मैं इस वक्त इस लाइव प्रोग्राम की वसादत से अपने यूनियन टेरिटरी के जनरल सेक्रेटरी शौकत अहमद डार साहब को गुजारिश करना चाहता हूँ, डायरेक्ट नहीं करूँगा, गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो जो उसके पास मवाद पड़ा हुआ है कि उसके रिगार्डिंग एक पोस्ट डाले तमाम बीएलओज की अवेयरनेस के लिए कि हम कहाँ तक कामयाब हो चुके हैं और हम कहाँ तक अभी हमें जाना है, हमारी लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या हैं, हमारे और क्या क्या मुतालबात हैं, हमने जो बीएलओज की डिमांड्स आया करती थी हर एक को एक्नॉलेज किया है या नहीं किया है। अर्नड लीव का मसला, सर्विस बुक में इस ड्यूटी का इंदराज होने का मसला, रेम्यूनरेशन को बढ़ाने का मसला, जो कोई भी हर एक की सजेशन को हमने एक्नॉलेज किया है, रिसीव किया है और इंशाअल्लाह आगे उनको रिप्रेजेंट भी किया है। और मालूम वजूहात की बिना पर हमारे कुछ मसाइल पर अनसुनी अब भी हुई है। लेकिन इस लाइव प्रोग्राम की वसातत से मैं जनाब हृदय कुमार साहब को पहले मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं कि आपको हमारे यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर का जो आपको चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर बनाया गया है, आपको एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी गई है और हम आपके अज्जा व अरकान हैं। हमारे ही कंधे पर से आपको हर कोई काम जो इलेक्शन कमीशन का करना है वो हमारे कंधे पर ही आपको उतारना है। फील्ड में हमारे ही वसातत से आपको हर चीज़ इम्प्लीमेंट करनी है। मैं आपसे
गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमें लॉकडाउन की वजह से हम घरों में महसूर हैं, जबकि आपको भी मालूम है कि सबसे पहले हम आपके पास आ जाते, हम आपका वेलकम करते, और हमने जहाँ तक मुमकिन हो सका थ्रू सोशल मीडिया, थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और थ्रू प्रिंट मीडिया हमारे पास वो मवाद मौजूद पड़ा है कि हमने आपको खैर मकदम किया है। हम बिल्कुल खुश हुए कि आपने ये चारी संभाला। उससे पहले भी हम जो आपसे पहले ऑफिसर थे जनाब शैलेंद्र कुमार जी साहब, तो उनके भी हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने उस वक्त जो लेटर निकाली थी, फिर जो हालात की वजह से उस पर उसका फॉलो अप थोड़ा ढीला पड़ गया, क्योंकि आपको मालूम है आफ्टर द एब्रोगेशन ऑफ दिस आर्टिकल 370 we weren't able to go anywhere to follow our representations, but to some extent as far as it was possible to me, मैंने बहुत कोशिश की कि हर एक ऑफिसर के टेबल पर मैं अपने रिप्रेजेंटेशन के ज़रिए से इसकी बेल बजा दूं। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हम कामयाब हुए। हमारे इस वक्त इलेक्शन एडवाइज़र के सामने भी हमारी रिप्रेजेंटेशन पड़ी हुई है, हमारी रिप्रेजेंटेशन गवर्नर साहब के सामने भी पड़ी हुई है, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में भी पड़ी हुई है, चीफ सेक्रेटरी साहब के सामने। मेरे पास इस वक्त थोड़ी सी कुछ मजबूरी हुई थी कि मैं इस वक्त वादे के मुताबिक फेसबुक पर लाइव इसलिए आया कि बहुत सारे BLOs में जो उनमें कुछ दिल में कुछ तमन्नाएं थी, कुछ आरज़ुएं थी, उनको मालूम लगता था कि शायद हमें कोई सुनने वाला नहीं, हमारा कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं, तो अगर है कोई तो शायद गुमनाम है कोई। इसीलिए मैं आपसे फिर आज तीसरे सेशन में आपके साथ इस वक्त मुखातिब हूँ कि आप निराश ना हो जाएं, हम इंशाल्लाह काम करेंगे। हृदय कुमार जी साहब को मैं फिर एक बार मुबारकबाद देना चाहता हूँ। मैं आपका अपने एसोसिएशन की तरफ से ऑफिस में आके आपका वेलकम नहीं कर पाया, लेकिन मैंने आपको आपके ही सोशल प्रोफाइल्स के थ्रू से ईमेल और इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया की वसातत से, सोशल मीडिया की वसातत से मैं आपका खूब वेलकम कर चुका हूँ। वक्त आएगा लॉकडाउन खुलते ही हम आपके दरबार में हाजिर हो जाएंगे, और हमारी सबसे पहली गुजारिश ये होगी कि हमारी जो एडिशनल सैलरी का मामला रुका पड़ा है, जो इलेक्शन कमीशन ने तमाम उन इलेक्शन ड्यूटी एम्प्लॉइज़ को दे दिया जिन्होंने इलेक्शन पंचायत और लोकल बॉडीज़ इलेक्शंस में ड्यूटी दी थी, और उस वक्त जो हमारे प्रेसिडेंटिंग ऑफिसर साहिबान वहाँ थे, उन्होंने जो उनका बिस्तरे खाने पीने का इंतज़ाम बहुत सारी जगहों पर जो डिपार्टमेंट की तरफ से हुआ था, तो उसका भी हम वेलकम करते हैं। लेकिन हद से ज़्यादा जो इंतज़ाम बिस्तरे का, कांगड़ी का, गर्मी का, खाने पीने का, हर किसी तरीके का इंतज़ाम एक BLO के कंधे पर सौंप दिया गया, और हमने वो भी किया। और कल दूसरे दिन जब इलेक्शन से, तो हमने वहाँ हेल्प डेस्क लगाया, और हेल्प डेस्क लगाने से आपके जो इलेक्शन स्टाफ वहाँ पर था, P1 P2 वगैरह प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उनको हमने खूब फैसिलिटेट किया, और हम ही को फिर लास्ट में ये एडिशनल सैलरी से हमको महरूम किया गया। हम आपको ज़ोरदार अपील करते हैं कि वो एडिशनल सैलरी हमको दी जाए, और इसके अलावा हमारा जो सालाना रिम्यूनरेशन हुआ करती थी 7,000 रुपये हम ले रहे थे,
تو اس میں سے 1000 روپیہ کاٹ دیا گیا ہے۔ ہم گزارش کرنا چاہتے ہیں جناب ہردیش کمار صاحب سے کہ وہ جو ریمیننگ اماؤنٹ ہے اس کو بھی ہمارے حق میں ریلیز کیا جائے، کیونکہ وہ اس وقت جو 2019 میں جو سمری ریویژن نہیں ہو پایا اس میں بی ایل او کی کوئی خطا نہیں ہے، اس میں بی ایل او حضرات کی کوئی بھی اس میں لیلنسی نہیں تھی۔ ہمارے پاس فارم 6، فارم 7، 8، 8A ہر قسم کے فارم جو ہمیں اس وہ سمری ریویژن میں کرنے پڑتے ہیں، ہمارے پاس وہ ہارڈ کاپیز بالکل پرسوں کنٹینیوس اپڈیشن تک پڑی ہوئی تھی، لیکن آپ کی دفتر میں لینے والا کوئی نہیں تھا۔ انٹرنیٹ گیگ کی وجہ سے وہاں بلک فارمز جمع ہونے کی وجہ سے ان کو اپنی انکنوینئنس بچانے کی وجہ سے ہمارے جو ڈیلنگ اسسٹنٹ صاحبان ہیں انہوں نے وہ فارم پکڑے نہیں۔ بی ایل اوز نے اب کنٹینیوس اپڈیشن میں آپ کا ای پی ریشو بہت حد تک بڑھا دیا۔ تو ہم گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ انٹرنیٹ گیگ کی وجہ سے جو سمری ریویژن تھوڑا اس میں پرابلم آئی کہ وہ نہیں ہو پایا، وہ بی ایل او کا قصور نہیں ہے۔ اس میں جو انٹرنیٹ کا مسئلہ تھا ہمارے پاس، ہم نے پیپر ورک کیا، ہارڈ کاپیز ہمارے پاس کنٹینیوس اپڈیشن تک پڑی ہوئی تھی، کنٹینیوس اپڈیشن میں ہم نے ان کو انکلوڈ کیا۔ بہت سارا مواد ہمارے پاس پڑا ہوا تھا جس کو لینے والا کوئی نہیں تھا، تو ہمیں کس چیز کی سزا دی گئی کہ 1000 روپیہ ہمارا جو وہ ریمونریشن سے بیسک ریمونریشن جو 7000 تھی اس میں سے 1000 روپیہ کاٹ دیا گیا۔ اس کے علاوہ بی ایل او کٹ وہ بھی نہیں ملا، اور ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ جب انٹرنیٹ چلا نہیں تو ہم موبائل ایکسپینسز کا ذکر نہیں کرتے ہیں، ہم اس کا سوال نہیں کرتے ہیں، ہم اس چیز کا سوال کرتے ہیں جو ہمیں ملنا چاہیے تھا لیکن نامساعد حالات کی وجہ سے جس میں کسی بی ایل او کا کوئی قصور نہیں ہے اس کو ملا نہیں، تو ہماری اس میں کوئی خطا نہیں ہے۔ ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کیونکہ ہم ہی آپ کی گراس روٹ لیول پر الیکشن کمیشن کی پہچان ہے، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری ساری پینڈنگ جو باقی ریمونریشن ہے اس کو ریلیز کیا جائے۔ اور رہا سوال کام جو بی ایل او کو سونپ دیا جاتا ہے بخوبی انجام دیا جاتا ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ جو ای پی ریشو آپ کا ہر وقت یہ مطالبہ بی ایل او سے رہتا تھا کہ ای پی ریشو کو بڑھانے کی کوشش کی جائے، آپ انشاءاللہ یہ جان کے خوشی محسوس کریں گے کہ اس سال آپ جو فائنل ووٹر لسٹ تیار ہوگا، اس سال بھی جو انٹرنیٹ گیگ کی وجہ سے ابھی ہمارا جو ہم نے کام کیا وہ ابھی بھی ہم تذبذب میں ہیں کہ کتنے ہمارے ووٹرز اب ووٹر لسٹ میں چڑھے ہیں اور کتنے ابھی نہیں چڑھے ہیں، کیونکہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ جو کنٹینیوس اپڈیشن میں ہم فارمز جمع کر کے وہ بلک فارم کی وجہ سے پتہ نہیں کوئی مس پلیس ہوا کرتا تھا، کیا ہوا کرتا تھا، ہم جب 10 یا 20 30 40 فارم 6 کے بھرتے تھے تو وہاں جب فائنل ووٹر لسٹ آتا تھا اس میں 10 چھوٹے ہوئے ہوتے تھے، 5 چھوٹے ہوئے ہوتے تھے، تو ایسا پھر ایک بی ایل او کو فیلڈ میں بھگتنا پڑتا تھا کہ جب دوسری بار وہ کسی کے پاس جاتا تھا فوٹو کیپچر کرنے کے لیے موبائل ساتھ لیتا تھا، سفید کپڑا صاف لیتا تھا کہ دیوار پر لٹکا کے میں آپ کو فوٹو کھینچتا ہوں کیونکہ آپ کا جو الیکشن کارڈ بننا تھا وہ نہیں بن پایا، اب نیا فوٹو۔ تو بعض اوقات بی ایل اوز کو خفت اور ذلت اٹھانی پڑتی ہے کہ کیوں دوسری بار ہم دے دیں گے، تو فیلڈ میں ہمیں بہت سارے مشکلات ہیں۔ ہردیش کمار جی صاحب آپ یہ جان کر ہم پر ضرور انصاف کریں گے کہ فیلڈ میں ہمیں جو بھگتنا پڑتا ہے اس کا اندازہ لگانا بہت مشکل ہے۔ سر ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ سمری ریویژن 2019-20 کا جو ابھی ارمان صاحب لکھتے ہیں کہ ریمونریشن میں نے پہلے ہی اس کا بتا دیا
کہ جو اس کا ریمیننگ ہے وہ ہمارے حق میں چھوڑ دیا جائے۔ ہم موبائل ایکسپینسز کی بات نہیں کرتے ہیں لیکن بی ایل او کٹ کا بات ضرور کرتے ہیں، کیونکہ جب ہم پچھلے 2-3 سال سے ڈائریکٹلی ہم موبائل فون کے ذریعے نکلی جو ہم یہ اپڈیشن کرتے تھے تو اس میں ہمیں موبائل ایکسپینسز آتے تھے، لیکن پچھلے سال جو انٹرنیٹ گیپ کی وجہ سے ہم نے وہ نہیں کر پایا تو اس کا ہم مطالبہ نہیں کرتے ہیں، لیکن ہارڈ کاپیز بناتے ہوئے، رف ورک کرتے ہوئے، پین کاپی وغیرہ یہ سب کچھ خرچہ ہوا تو بی ایل اوز کٹ کی میں پرزور اپیل کرتا ہوں کہ بی ایل او کٹ کو ہمارے حق میں واگزار کیا جائے۔ ہر ایک بی ایل او کو ایک بی ایل او کٹ ملنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ ایڈیشنل سیلری کے بارے میں ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں جناب کہ تمام ڈی ڈی سیز کو، جو ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسرس ہیں، ان کو بتا دیجئے۔ میں نے کل شام ہی سر آپ کو ایک ای میل کیا ہے جس میں آپ کے دفتر سے ایک لیٹر نکلی ہوئی تھی، میرے پاس اس کا نمبر ڈیٹ تھا لیکن بدقسمتی کی وجہ سے شاید وہ اس وقت میرے پاس موجود نہیں ہے، وہ شاید گھر پر ہی رہ گیا ہے، تو یہیں پر نوٹ کر کے رکھا تھا، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ اس چٹھی پر، اس آپ کے دفتر سے نکلے ہوئے لیٹر کو جو 28 دسمبر کو نکلی ہوئی تھی، لیکن آج تک اس لیٹر کے بارے میں ڈی سی صاحبان نے آپ کو باخبر نہیں کیا، اس کے ریگارڈنگ بی ایل اوز کے حق میں رپورٹ نہیں دیا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اپنے ای میل ان باکس کو چیک کر کے، سر لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم گھروں سے نہیں نکل پا رہے ہیں، لیکن ہم اگر نکل رہے ہیں تو آپ کا کام، اپنی نیشن کا کام کرنے کے لیے نکلتے ہیں۔ کووڈ-19 کی سینسس کے لیے ہمیں مجبوراً نکلنا پڑا۔ بہت ساری ایسی مجبوریاں ہوتی ہیں جہاں پر ہمیں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر بھی نکلنا پڑتا ہے، تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اس لیٹر کے ریگارڈنگ اپنے تمام ڈی سیز جو الیکشن آفیسرز ہوتے ہیں ان سے مہربانی کر کے وہ رپورٹ طلب کر کے ہمارے حق میں ایڈیشنل سیلری جو سیک ڈویژن کے تھرو باقی امپلائیز کو ملا۔ اور ایک مطالبہ یہ ہے سر کہ جو بی ایل اوز کو، بہت سارے بی ایل اوز ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر پاتے ہیں۔ آپ سے پہلے ہمیں یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ ہر ایک بی ایل او کو ایک سمارٹ فون دیا جائے گا، لیکن ابھی تک وہ نہیں دیا گیا۔ ایک سمارٹ فون دینے کے بجائے اگر تھوڑی سی ایفرٹس اور زیادہ لگا کے ایک بی ایل او کو ایک لیپ ٹاپ دیا جاتا ریگارڈنگ، اسے بہت آسان ہوتا کہ وہ جو اس کا سٹیٹس رپورٹ ہوتا ہے فارم کا وہ پرنٹ بھی نکالتا۔ اگر اس میں بی ایل او ان ایکوپڈ ہے، اس وقت ایکوپڈ بنا جائے تو آپ کا کام بھی اور ہمارا کام بھی آسان ہو جاتا ہے۔ سر بی ایل اوز ایک انتہائی زیادہ رسکی جاب ہے۔ کشمیر کے حالات کو ملحوظ نظر رکھ کے میں بتا رہا ہوں، چاہے 2008 کا جو پریویلنگ سچویشن تھی، 2010 کا جو یہاں انتہائی زیادہ ناگزیر حالات تھے، ان میں بھی بی ایل اوز نے اپنا کام بخوبی انجام دیا۔ 2011 میں بھی شارٹ سپین میں جو حالات خراب ہوئے ان میں بھی بی ایل اوز نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک ہندوستان کا مان لے کہ ایک پلر کی حیثیت سے کام کیا کہ آپ کا وہ اس وقت بھی ہمارا جو یہ کنٹینیوس اپڈیشن، اس وقت کا انٹینسیو ریویژن یا سمری ریویژن، کبھی بھی ایک موقع صرف ایسا گیا کہ جو 2019 میں کمپلیٹلی انٹرنیٹ کمپلیٹ ابھی بھی گیگ ہے سر، ابھی بھی انٹرنیٹ بلاکڈ ہے۔ تو ہماری قصور اس میں کیا ہے کہ ہمارا 1000 روپیہ ریمونریشن کی بیسک سے ہی کاٹ دیا گیا،
اور جو BLO کٹ کے لیے ہمارا کچھ مراد ملتے تھے وہ نہیں ملے. تو اس کے علاوہ آپ جان لیجئے سر کہ 2014 کے فلڈ سچویشن میں بھی BLOز نے کام کیا. بالکل سپٹمبر 2014 میں جو وہ ڈیواسٹیٹنگ جو یہ فلڈ چڑھا تھا تو اس میں بھی بالکل وہ سمری ریوجن اس وقت اپنے پیک پر تھا. تو ان دنوں میں بھی BLOز نے رسک لیا، جان جوکھم پہ ڈال کے کام کیا. پچھلے جو 2016 کے حالات جو انتہائی زیادہ خراب ہو گئے تھے، لیکن BLOز نے پھر بھی کام اپنا بخوبی انجام دیا. تو ایک سال یعنی 2019 BLO کا کوئی قصور نہیں ہے. اس میں BLOز کی کوئی خطا نہیں ہے کہ انٹرنیٹ گیگ سرکار کی طرف سے رہا. ہارڈ کاپیز BLOز نے تیار کی لیکن ان کو اپنی ہی اجرت سے پیسہ کاٹ دیا گیا. یہ ناانصافی ہے سر. اس کے علاوہ بہت عرصے سے ہم نے جو ایپک کارڈز ہیں ان کا پیسہ وصول نہیں کیا ہے. ہماری جو پر انٹری کچھ پرسنٹیج کچھ پیسہ ملتا تھا وہ بھی نہیں ملا ہے، صرف ریمیونریشن ملی ہے. پچھلے سال ہمیں BLO کٹ بھی ملا تھا، یعنی 2018 میں BLO کٹ بھی ملا تھا، اور بہت سارے ایپک کارڈز جو ہیں سر پینڈنگ ہیں. فیلڈ میں ہمیں جواب دینا پڑتا ہے. اور ایک سب سے ضروری جو ہمیں فیلڈ میں سوالات کیے جاتے ہیں، بہت سارے سوالات کیے جاتے ہیں کہ کبھی ہم ایک گلی سے دوسری بار نہیں نکل پاتے ہیں. ایسے سوالات کیے جاتے ہیں کہ ہمارا جو الیکشن کارڈ ہے خراب ہو گیا ہے، اس کا فوٹو اس کا نام تک مٹ گیا ہے. اگر ہم ڈپلیکیٹ کے لیے اس کا اپلائی کرتے ہیں تو بہت ٹائم لگتا ہے سر. اس سے پہلے جو وینڈر حضرات تھے ڈپارٹمنٹ میں، جو ہمارے سینئرز بیٹھے ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ وینڈر سے بات ہو رہی ہے تو 6-7 مہینے اسی کے ساتھ گزر جاتے تھے اور ہمارا کوئی سننے والا نہیں تھا. لیکن اب جو ڈپارٹمنٹ نے یہ اپنے ہاتھ لیا ہے، سر گزارش ہے کہ ایک ایسا موقع دیا جائے کہ ایک BLO کو پورے الیکٹورل رول میں فوٹو چینج کے لیے ایک آرڈر دیا جائے کہ پورا الیکٹورل رول جو شخص 2007 میں 16 یا 18 یا 20 سال کا تھا، 16 کا نہیں 18 یا 20 سال کا تھا، 2007 میں اس نے 18 سال کی عمر میں فوٹو دیا ہے اور اس وقت 12 سال گزر چکے ہیں. اس کے فیشل فیچرز کمپلیٹلی چینج ہے، جسے اب الیکشن کارڈ پر اس کا پہچان ہونا مشکل ہو جاتا ہے. سر ایک ریکویسٹ ہے کہ ایک کمپین BLO کے لیے سونپ دیا جائے کہ ایک پورے الیکٹورل رول کو لیٹسٹ فوٹو چینج کے لیے اس میں 10-15 دن کا وقت دیا جائے تاکہ پورا الیکٹورل رول پیوریفائی بھی ہو جائے اور لیٹسٹ ٹرینڈز کے مطابق اس میں جو فوٹوز کہیں پر مسنگ بھی ہے، کہیں پر بلرڈ ہے، کہیں پر مس اپروپریشن ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. سر ہم آپ سے آخر پر ایک گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ابھی ہم گھروں سے نہیں نکل پاتے، لیکن کووڈ-19 ہیلتھ سروے اس میں ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ فائنانس ڈپارٹمنٹ سے آپ نے آرڈر کروایا کہ ان کے لیے TA فار دی منتھ آف اپریل 2020 اور مئی 2020 کے لیے BLOز کے لیے TA آپ نے ریلیز کروایا. الحمدللہ ہم خوش ہیں. ایک BLO کو اس سے ایک انکریجمنٹ ہوئی ہے. بہت سارے BLOز نے اپنے آپ کو اب یہ محسوس کیا کہ شاید ہماری بھی کوئی داد رسی ہونے والی ہے. ہم اس کے لیے آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں.
सर अब एक रिक्वेस्ट है, जो एडिशनल सैलरी और रिमेनिंग अमाउंट जो हमारे रिम्यूनरेशन का पेंडिंग है उसके लिए भी मेहरबानी करके आप कुछ ऑर्डर्स निकालिए, ऐसे ऑर्डर्स निकालिए जिसमें निचली सतह पर जो समझने आसान हो, इसलिए कि जो 2018-2019 में आपके दफ्तर से लेटर्स निकली हैं डीसीज के नाम पर, अभी तक उनका कोई आता पता नहीं है कि उनके रिगार्डिंग आप तक फैक्चुअल रिपोर्ट पहुंचा भी या नहीं पहुंचा भी। इसके अलावा हमने एक कंप्लेंट की थी ग्रीवेंस सेल में भी पिछले साल, उसके रिगार्डिंग भी आपके दफ्तर से डीसीज डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर्स को लेटर निकला हुआ था कि इसके रिगार्डिंग एक फैक्चुअल रिपोर्ट दिया जाए, लेकिन वो फैक्चुअल रिपोर्ट अभी तक डीसीज ने, एक भी डीसी साहब ने आपके दफ्तर तक नहीं पहुंचाया। हम रिक्वेस्ट करते हैं कि एक बार थोड़ा बीएलओज के हक में, इंसाफ दिलाने के हक में मशीनरी को मुतहरिक कीजिए। हम आपसे पहले भी वाकिफ़ हैं सर, आप बहुत बड़े महान ऑफिसर हैं, हमारे आप एडमिनिस्ट्रेटर रह चुके हैं, हमने आपको खूब जाना है, परखा है। हमारे हक में हमें इंसाफ दिलाने के लिए आप सर स्टेप्स उठाइए। एक बीएलओ के एनकरेजमेंट करने के बाद देख लीजिए सर, हमारा काम बिल्कुल आसान हो जाएगा। सर बीएलओज इंतहाई ज़िल्लत महसूस कर रहे हैं तब जब उनको फील्ड में बहुत सारे वाक़ात पर कोसा जा रहा है। कुछ ऐसे भी मामलात हैं जो सोशल मीडिया के थ्रू आप तक पहुंचाने नागुज़िर हैं, लेकिन सर हम आपसे आपके दफ्तर में पहुंच के आपके सामने कुछ और अपनी डिमांड्स रखेंगे और उन डिमांड्स को इंशाल्लाह जब फुलफिल आप करेंगे तो सर हम ज़रूर इंशाल्लाह आप भी इस वक्त एक्नॉलेज करेंगे कि उनकी जो डिमांड्स थी वाकई सही थी, हक बजानिब थी। सर ऐसे ही हम आपसे मान ले कि खुदा न ख्वास्ता सर भीख नहीं मांग, अपने हुकूक मांग रहे हैं सर, लेकिन देना तो आपको है सर। हम उम्मीद रखते हैं इस फेसबुक लाइव प्रोग्राम की वसातत से आप बहुत जल्द हमारे हक में ऑर्डर्स निकालेंगे। हमारी एडिशनल सैलरी जो है, एक वक्त तो AERO साहिबान ने हमारे DDO से लिस्ट भी ले लिए थे, लेकिन फिर भी आपके दफ्तर तक वो नहीं पहुंच पाए। उसके रीज़न्स क्या हैं हमें नहीं मालूम। सर एक लास्ट गुजारिश करते हैं कि BLOs के हक में जो अपने जान जोखिम पे डाल के आपकी मेहनत नहीं रखते हैं, अपनी नौकरी करते हैं, लेकिन लाज तो आपकी ही रहती है जब वक्त पर काम होता है और जब बिल्कुल अपने मंशा के मुताबिक काम हो, डिपार्टमेंट के मंशा के मुताबिक काम हो और उसका जो टाइम फ्रेम होता है उसी स्टिपुलेटेड टाइम में काम हो जाता है, तो इससे एक अफसर की शान बढ़ जाती है। हम उम्मीद रखते हैं कि हमारे इन मुतालबात को आप बखूबी उनका आप एक्सपेडिशियस कॉग्निजेंट कंसिडरेशन में लेंगे हमारी इन मुतालबात को, और हमारे हक में आप बहुत जल्द एडिशनल सैलरी भी वागुजार करवाएंगे, हमारी पेंडिंग रिम्यूनरेशन भी, और जो हमने मुतालबात आप तक पहुंचाने, हमारा स्मार्टफोन बहुत सारे BLOs के पास नहीं है, अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो उसका भी एक मार्जिन होना चाहिए। और हमारे जो एपिक कार्ड्स की
جو کچھ چارجز ہوتے ہیں، پیسے ان کو انٹریز پر پیسہ ملتا ہے، وہ تقریباً 2-4 سال سے ملا نہیں، اس کے لیے بھی ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں۔ اور باقی جو جن دفتروں میں ہماری ریپریزنٹیشنز پڑی ہوئی ہے، ان دفتروں کو بھی آپ سر ایک ڈائریکشنز کے حوالے سے ان کو بھی متحرک کریں گے کہ بی ایل اوز کی ریپریزنٹیشنز کو ایسے ہی ٹیبل پر رکھنے سے کچھ ملے گا نہیں، آپ کے پاس پہنچ جائے تو ان کا انشاءاللہ ان کا وہ حل جو ہم تلاش کرتے ہیں، آپ کے قلم سے ان کا حل نکلنا ہے سر۔ گزارش کرتے ہیں کہ ہماری یہ ڈیمانڈس آپ ایکسیپٹ کر کے ہمارے حق میں انصاف بہم پہنچانے کی آپ کوشش کیجئے سر، اور انشاءاللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ آپ بھی ہم پر جیسا آپ نے سر ایک خاکہ تیار کیا ہوگا کہ میں جموں کشمیر میں بحیثیت چیف الیکٹورل آفیسر ایسے انقلابات برپا کروں گا، لیکن وہ انقلابات برپا کرنے کے لیے آپ کی گراس روٹ لیول میں ایک بی ایل او ہی ہے جو اس انقلاب کو بالکل یعنی کہ لا سکتا ہے، آپ کے آشیرواد سے، آپ کی ڈائریکشن سے، آپ کی ہمدردی سے اور آپ کا انصاف پہنچانے سے۔ اور سر لاسٹ میں آپ سے پھر ایک پرزور مطالبہ ہے سر کہ ہمارے مطالبات جو ہیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم گھروں میں محصور ہیں، اگر اس لاک ڈاؤن کے ہوتے ہوئے ہم نے کووڈ-19 سروے کیا تو ہم اور بھی کچھ کر سکتے ہیں، جو ہم پر آپ کا حکم ہو ہم اس کو بالکل بخوبی انجام دیں گے، لیکن ہمارے مطالبات کو بھی آپ سر ایکنالج کر کے ان پر کنسیڈر کر کے ہمارے مطالبات پر اور ریلیونٹ ڈائریکشنز دے دیجئے تاکہ ہمارے مسائل حل ہوں۔ تھینک یو سر۔ اب میں اپنے بی ایل او حضرات کو یہ بھروسہ دلانا چاہتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ دل آزردہ نہ ہوں، آپ کے لیے ہم ہیں، اور آگے دیکھیے انشاءاللہ آپ کو کہ اپنے مطالبات کے لیے کسی سے بھیک نہیں مانگنا پڑے گا، آپ ایک ذی عزت شہری کے حیثیت سے، ایک ذی عزت الیکشن کمیشن آف انڈیا کی گراس روٹ لیول کی اکائی کی حیثیت سے آپ اپنی گردن اوپر رکھ کے انشاءاللہ جئیں گے۔ آپ پر کبھی کسی گلی میں آپ کا گریباں نہیں پکڑا جائے گا، عزت سے آپ کو سیلیوٹ کیا جائے گا۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ آج سبھی بی ایل او حضرات جو ہیں ان کو میری یہ آواز پہنچی ہوگی کہ ہماری جو ایسوسیشن ہے الحمدللہ سبھی ڈسٹرکٹس میں اس وقت ایکٹیویٹ ہے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے کچھ ضلعوں کے ڈی پیز حضرات جو ہیں، ڈسٹرکٹ باڈی کے ممبران جو ہیں، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر تک نہیں پہنچ پائے۔ میں تمام ڈی سی صاحبان سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کو میں نے پرسنل اپنے ایسوسیشن کے تھرو سے ای میل کیا ہے کہ ان کے لیے میں نے یہاں سے ریپریزنٹیشن کی، پلوامہ، شوپیاں، کلگام، بانڈی پورہ، بارہمولہ نہیں، یہ گاندربل، کپواڑہ، بڈگام، سری نگر، ان میں نے یہاں سے ای میل کر کے ڈی سیز کی نوٹس میں یہ لایا کہ ہماری جو فائنانس ڈپارٹمنٹ کا جو آرڈر نکلا ہے، اس آرڈر کے تئیں آپ کو ہمیں اپریل اور مئی دونوں مہینوں کا جو ٹی اے ہے بی ایل اوز کے لیے آپ کو واگزار کرنا ہے، تو وہ واگزار ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں دونوں مہینہ کا ہو چکا ہے، ادھم پور میں ہو چکا ہے، بارہمولہ میں ہو چکا ہے،
बांडी पोरा में 1 महीने का हो चुका था, तो मैंने दूसरे महीने के लिए डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर बांडीपोरा साहब को ईमेल की। मैंने उसे रिक्वेस्ट की कि लॉकडाउन की वजह से हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स आपके सामने कब पहुंचेंगे, कब आएंगे। तब तक आपके जहन में सर, आपकी नोटिस में ये लाना चाहते हैं कि उनकी रिम्यूनरेशन ये टीए 2 महीने का, आपने 1 ही महीने का बनाया है, उसका कार्यजनदम जरूरी है। डिसरप्शन के लिए किसी ने शायद यहाँ मेरे को रिक्वेस्ट की थी कि ऐड कीजिए। आखिर से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप बेफिक्र रहिए, आपके जो भी मुतालबात हैं, आपके जो भी मुराद हैं, आपको मिलेंगे। विश यू ऑल द बेस्ट। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। फी अमानिल्लाह। स्टे सेफ, स्टे होम, स्टे ब्लेस्ड। थैंक यू।